पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को, छोटे बड़ों को अस्सलाम वालेकुम। आज कुछ ज़िक्र हो जाए पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात का। इस वक्त अगरचे दुनिया भर की नज़रें फ़लस्तीन और इसराइल के तनाज़े पे लगी हुई हैं और एक बार फिर बड़ी वाज़ेह होकर बात सामने आ गई है कि अमेरिका और तमाम मगरबी ममालिक ने बिल्कुल गैर मशरूत तौर पे इसराइल की हिमायत का ऐलान किया है और उसमें ज़्यादातर उन्होंने मूरद इल्ज़ाम ठहराया है फ़लस्तीनियों को, हमास को। और दूसरी तरफ जितने भी अरब ममालिक हैं उन्होंने तमाम तर ज़िम्मेदारी इसराइलियों पे डाली है, क्योंकि अगर आप गौर करें तो इसराइल ने ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीनें हासिल करने के लिए, ज़मीनों पे कब्ज़ा करने के लिए वही वतीरा इख्तियार किया है जो कि पाकिस्तान जैसे मुल्कों में कब्ज़ा माफिया इख्तियार करता है। यानी वो जाते हैं ज़बरदस्ती लोगों को, गरीब लोगों को अपनी जगहों से हटा के कब्ज़ा करते हैं और वहाँ पे फिर अपने लिए नई आबादियाँ तामीर करते हैं। इसराइल ने भी काफ़ी अरसे से यही काम शुरू किया हुआ था। छोटे छोटे गाँव जहाँ भी नज़र आते हैं वहाँ जाके ज़बरदस्ती कब्ज़ा करके लोगों को निकाल देते हैं और ये सिलसिला चला हुआ है, जिसके ख़िलाफ़ बड़े अरसे से एहतजाज का सिलसिला भी जारी था, मगर उसका खातिर खा नतीजा बरामद नहीं हुआ और नतीजा इस गैर मामूली हमले की सूरत में बरामद हुआ जो कि हमास ने इसराइल पे किया है और उसके नतीजे में अब बाकायदा जंग छिड़ गई है। अब ज़ाहिर है ये ऐसा एक तनाज़ा है जिसका हल फ़लस्तीनी रियासत, आज़ाद ख़ुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक नहीं होगा, उस वक्त तक नहीं होगा जब तक फ़लस्तीनी किसी भी समझौते पे आमादा नहीं होंगे। बल्कि अब तो इसराइलियों का ये कहना है कि हमने इस मसले को अब अगले 50 साल के लिए हल करना है। यानी उन्हें ये एक बहाना चाहिए था फ़लस्तीनियों को कुचलने के लिए, ख़ास तौर पे हमास के ख़िलाफ़ एक्शन के लिए। इसमें भी अरब ममालिक और चीन ने इंतहाई सब्र व तहम्मुल का और इंसाफ का दामन हाथ से ना छोड़ने की तलकीन की है, इसराइल को भी, अमेरिका को भी। लेकिन इसराइल के हवाले से जो मगरबी ममालिक का एक तासुब है वो बिल्कुल खुल के सामने आ गया है। यूरोपियन पार्लियामेंट के अंदर भी अब ऐसी आवाज़ें उठ रही हैं कि क्या यूरोपीय यूनियन के ममालिक और यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान इसराइल की मजम्मत कभी करेंगे। माइक वाल्स उसके मेंबर हैं, उन्होंने भी खुल के कहा है कि क्या किसी में इतनी हिम्मत है यूरोपियन यूनियन या यूरोपियन पार्लियामेंट के अरकान में कि वो इसराइल की फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ जारहाना पॉलिसियों की मजम्मत करें। तो ये तो हो गया जनाब फ़लस्तीन और इसराइल का तनाज़ा। इसमें चीन ने बार बार बुर्दबारी का मुज़ाहरा करने और इंसाफ का तकाज़ा किया है। अब चीन और पाकिस्तान को अगर देखें, अब उसमें बड़े अरसे से ये ख़बरें आ रही थी कि पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात में काफ़ी तशन्नुज पैदा हो गया है। चीन ने मज़ीद माली वसाइल फ़राहम करने से इनकार कर दिया है और मिसाल के तौर पे गवादर में जो कोयले की बुनियाद पे पावर प्लांट लगना था उस पे भी इख्तिलाफ़ात हो गए हैं। लेकिन हालिया दिनों में कुछ चीनी हुकाम से, कुछ चीनी माहिरीन से मुलाकातें हुई तो 7 पैगामात बड़े खुल के सामने आए उसमें, और ये बड़ी खुशी की बात है पाकिस्तान के लिए। अगरचे पाकिस्तान का अपना फोकस बहुत कम है, लेकिन बड़ी खुशी की बात है पाकिस्तान के लिए। पहला पैगाम अफ़गानिस्तान के हवाले से था, जो कि अगर हम उसका निचोड़ निकालें गुफ्तगू का मुख्तलिफ़ चीनी माहिरीन और हुकाम के साथ बातचीत का, कि हम अफ़गानिस्तान की मदद करना चाहते हैं, लेकिन बरतानिया, रूस और अमेरिका के बाद चौथी ऐसी ताकत नहीं बनना चाहते जिसको ज़लील और रुस्वा होके अफ़गानिस्तान से निकलना पड़ा। हम इक़्तिसादी तरक्की और ताउन के रास्ते पर गामज़न हैं, कभी फ़ौजी मुदाखलत नहीं करेंगे, ना ही अफ़गानिस्तान के ज़रिए दुनिया में अपना असर व नफूज़ फैलाने की कोशिश करेंगे। बड़ा क्लियर ये मैसेजेस हैं जो कि बीजिंग से आ रहे हैं। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान ही के हवाले से पाकिस्तान ने बड़ी ज़बरदस्त गैर मामूली कीमत अदा की है। 2 अफ़गान जंगों के लिए प्लेटफॉर्म बनकर उसमें ताउन करके और बैनुल-अक़वामी बरादरी को पाकिस्तान की इन कुर्बानियों को तस्लीम करना चाहिए, इसका एतराफ़ करना चाहिए। चौथा पैगाम यह है कि चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर यानी CPEC पाया तकमील तक पहुँचाना चीन की
ذمہ داری ہے. اس وقت افغانستان تک اس کو پہنچانا ایکسٹینڈ کرنا فی الحال مشکل ہے افغانستان کے اپنے سیاسی اور سماجی حالات کے باعث. البتہ سی پیک پاکستان کی ترقی کے لیے ناگزیر، لیکن یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ سی پیک پاکستان چین تعلقات کا محض ایک پہلو ہے. چین پاکستان تعلقات سی پیک سے بہت بڑھ کے ہیں. یہ بڑا ایک زبردست پیغام تھا. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا، چھٹا پیغام یہ ہے کہ پاکستان کو ہم کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے، البتہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کبھی نہیں کریں گے. ہم اقتصادی امداد اور سیاسی آلے کے طور پہ، سیاسی انسٹرومنٹ کے طور پہ کبھی استعمال نہیں کریں گے. ہماری ترجیح ہے کہ پاکستان اقتصادی ترقی کرے، سیاسی استحکام حاصل کرے تاکہ اقتصادی ترقی کی راہ ہموار ہو سکے. ساتواں پیغام یہ ہے کہ ہر ملک کے ساتھ پاکستان کو اپنے تعلقات استوار کرنے کی بلا شبہ آزادی ہے. نہ ہی چائنا کی یہ خواہش ہے کہ کسی ملک کے ساتھ تعلقات پہ قدغن لگائے، مگر چونکہ پاک چین تعلقات بڑی منفرد نوعیت کے ہیں اور دوسرے ملکوں کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کا منفی سایہ پاک چین تعلقات پہ نہیں پڑنا چاہیے. یعنی اس بہت جو چینی ماہرین اور حکام کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان ہمارے لیے بڑی خصوصی اہمیت کا حامل ہے. سی پیک کے تحت محض ان تعلقات کو ایک اسٹریٹجک نوعیت دینے کی کوشش کی گئی. وہ بھی ترجیح یہ تھی کہ پاکستان کی ترقی میں مدد کی جائے، پاکستان میں اقتصادی جو انڈسٹریل زون ہیں ان کے قیام کو فروغ دیا جائے، اس کے لیے مالی وسائل فراہم کیے جائیں. اگرچہ اس وقت ابھی بھی جو گردشی قرضہ ہے ان کمپنیوں کا، یعنی ان چائنیز کمپنیوں کا جنہوں نے یہاں پہ اپنے پلانٹس لگا لیے، خاص طور پہ لاہور میں ٹیاری تک جو ہائی وولٹیج ٹرانسمیشن لائن ہے وہ بھی بچھائی چین نے. ابھی تک ان کو وہ پیسے بھی نہیں ملے. کوئی 400-500 ارب روپے کا ان کا گردشی قرضہ اکٹھا ہو چکا ہے. نئے وسائل اس وقت ابھی تک مختص نہیں کیے گئے ہیں کیونکہ بظاہر چین کی جو انشورنس کمپنی ہے سائنوشور، اس نے فی الحال نئے مالی وسائل کی انشورنس کرنے سے انکار کیا ہے اور ان کی یہ خواہش ہے کہ جتنے واجبات ہیں ان میں سے کچھ نہ کچھ ادا کیے جائیں. اس کے لیے میرا خیال ہے ایک ریوالونگ کریڈٹ کا نظام بھی اب اسٹیبلش ہو گیا ہے اور اس سے لگتا ہے کہ مالی مسائل جو ہیں، خاص طور پہ جو بجلی گھروں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اس کا بھی جلدی حل تلاش کر لیا جائے گا. لیکن ایک اور بات جو ضروری ہے، جو چینی حکام بھی کرتے ہیں، چین کے جو بزنس ایگزیکٹوز ہیں وہ بھی کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان میں چین کی اقتصادی سرگرمیوں کا مقصد یہاں منافع کمانا نہیں ہے، بلکہ پاکستان کو تعاون، پاکستان کو سپورٹ فراہم کرنا ہے پاکستان کی ترقی کے لیے. البتہ اس کے لیے بار بار چینی حکام جو مشورہ دیتے ہیں پاکستان کو، پاکستان کی سول اور فوجی قیادت کو، وہ یہ کہ ہماری شدید خواہش ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام آئے، قومی اتفاق رائے پیدا ہو، بھلے وہ انتخابات کے ذریعے ہوتا ہے یا قومی مشاورت کے ذریعے ہوتا ہے، لیکن قومی مفاہمت بڑی ضروری ہے تاکہ اس اقتصادی ترقی کی راہ ہموار ہو سکے. اب یہ ایک بہت بڑا مشورہ ہے جو چین کی طرف سے بار بار آتا ہے کہ آپ آپس میں قومی اتفاق رائے کے ذریعے ایسا عمل اختیار کریں کہ یہاں پہ سیاسی طور پہ کچھ سکون پیدا ہو اور اس کے بعد پاکستان میں کوئی اقتصادی ترقی پہ توجہ دی جا سکے. تو بڑی اچھی بات ہے، چین نے اس امر کا اعادہ کیا ہے کہ ہم ہر حال میں پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، پاکستان کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑیں گے.